जिलैंड ने फैसला किया कि किले की 5वीं मंजिल पर जाना ज्यादा महफूज है। वैसे किला 8 मंजिलों पर मुश्तमिल था। सीढ़ियों पर कालीन बिछाए गए थे, इसलिए एहतियात से चढ़ने और उतरने में कोई आवाज पैदा नहीं होती थी। 5वीं मंजिल मुकम्मल तारीकी में थी। हर जानिब कमरे बने हुए थे। 5वें कमरे में एक आरामदेह बेडरूम नजर आ गया। उसने वहां सोने का इरादा किया। गिलेन सोने का तस्वुर भी नहीं कर सकती थी, मगर जिलैंड ने लंबे चौड़े बिस्तर पर एक जानिब लेटकर आंखें बंद कर ली तो मजबूरन उसे भी लेटना पड़ा। जिलैंड तो शायद आंखें बंद करते ही सो गया, लेकिन गिलेन की आंखों में नींद नहीं थी। वो माजी के बारे में सोचने लगी। अब उसे अपने किए पर अफसोस हो रहा था। बादले नाख्वास्ता उसे एतराफ करना पड़ा कि जिलैंड का कहना दुरुस्त है। बैन वॉर एक बेकार और कमजोर तंजीम है। उसने इसमें सिर्फ इसलिए शमूलियत इख्तियार की थी कि ये गिरोह उसके वालिद से नफरत करता था। उसे रोजनाल्ड का ख्याल भी आया और हैरत हुई कि उसे इस अमर पर कोई अफसोस नहीं है कि वो इसे दोबारा नहीं देख सकेगी। वो एक बदकिरदार आदमी था और उसके बहकाने पर गिलेंड ने ब्लू फिल्म बनवाई थी। वो शायद फिर भी आमादा न होती, मगर रोजनाल्ड ने उसे LSD का इंजेक्शन दे दिया, जिसके बाद उसे कुछ होश नहीं रहा कि वो क्या कर रही है। गिलेंड ने दिल ही दिल में अहद किया कि अगर वो किसी तरह इस खतरनाक मुसीबत से बच निकली तो एक नई जिंदगी का आगाज करेगी। जहन्नुम में जाए उसका बाप। अगर वो अमेरिका का सदर बन गया तो अमेरिकन वोटर्स खुद तजर्बा कर लेंगे कि उन्होंने कैसे आदमी को अपने सरों पर मुसल्लत कर लिया है। वो पेरिस छोड़ देगी, वरना बैन वॉर ग्रुप कभी उसकी जान नहीं छोड़ेगा। वो लंदन चली जाएगी। वहाँ उसका एक कज़न अमरीकी सफारत खाने में काम करता है। वो कोई मुलाजमत तलाश करने में उसकी मदद कर सकता है। जिलैंड उसे पसंद था, मगर वो उसे अपने साथ नहीं रखेगा। वो तन्हा जिंदगी गुजारना पसंद करता है। और यही सब कुछ सोचते सोचते गिलैंड एकदम चौंक गई। उसने कुछ आवाज़ें सुनी थीं। उसने जिलैंड को बेदार कर दिया। क्या बात है? जिलैंड ने पूछा। मैंने कुछ आवाज़ें सुनी हैं। तुम यहीं ठहरो, मैं देखता हूँ। जिलैंड आहिस्ता से बाहर निकला तो उसने जीने पर हल्की सी रोशनी देखी। फिर किसी ने जर्मन जबान में कहा, क्या तुम ठीक हो रेटर? कैसे हो सकता हूँ? कुछ नीचे से जवाब मिला। तमाम रात इन सीढ़ियों पर बैठकर जागना आसान नहीं है। जिलैंड कुछ आगे बढ़ा। उसने एक आदमी को काउंट के मुलाजमों की यूनिफॉर्म पहने जीने पर बैठे देखा। उसके घुटनों के दरमियान एक शॉटगन दबी हुई थी। यह आदमी यहाँ क्या कर रहा है? जिलैंड ने सोचा। काउंट को ये शक तो नहीं हो गया कि वो और गिलैंड जंगल में जाने के बजाय यहीं पोशीदा हैं? रात में हर मंजिल की तलाशी लेना मुश्किल था, इसलिए उसने सुबह तक के लिए हर मंजिल पर एक गार्ड खड़ा कर दिया है। उसने वापस आकर गिलैंड को सूरत हाल समझाई। अब हम क्या करेंगे? गिलैंड ने घबरा कर पूछा। आराम से लेट जाओ और मुझे सोचने दो। अभी सुबह होने में बहुत देर है। जिलैंड ने थोड़ा सा दरवाज़ा खुला छोड़ दिया था। कुछ देर के बाद गार्ड के खर्राटों की आवाज़ आने लगी। वो सो गया था। जिलैंड ने दरवाज़ा बंद करके अपनी टॉर्च जलाई। रोशनी की मदद से उसने खिड़कियों पर पड़े हुए पर्दों से डोरियां निकाल लीं। उसने डोरियों को आपस में बांध दिया। उनकी लंबाई 8 मीटर के करीब थी। ये भी जिलैंड के ख्याल में कम थी। उसने बराबर के कमरों में जाकर वहां के पर्दों से भी डोरियां निकाल लीं। क्या कर रहे हो? जिलैंड ने पूछा। सूरत हाल को उलझा रहा हूँ। किसी मुश्किल सूरत हाल में दुश्मन के लिए कोई भी उलझन हमारी मददगार बनती है। तमाम डोरियां आपस में बांधकर इतनी लंबी हो गई थीं कि जमीन तक पहुंच रही थीं। जिलैंड ने ये रस्सी बालकनी के आहनी जंगले से बांध दी और रस्सी को नीचे लटका दिया। मुमकिन है ये रस्सी देखकर वो सोचें कि हम इस रास्ते से भाग निकले। जिलैंड ने कहा, अगर नहीं तो हमें कम से कम कुछ वक्त जरूर मिल जाएगा। क्या हम इस रस्सी की मदद से सचमुच नहीं भाग सकते? मैं भाग सकता हूँ, लेकिन तुम्हारे बस की बात नहीं, इसलिए हम इस तरफ से नहीं जाएंगे। अगर हम बच निकले तो मैं वादा करती हूँ कि अपने बाप के मामलात में दखल नहीं दूंगी। मैं उसे कभी परेशान नहीं करूंगी। बहुत अच्छी बात है, मगर निकलना शर्त है। जिलैंड ने जवाब दिया। अपने जूते उतार लो, मैं दूसरे कमरों का जायजा भी लेना चाहता हूँ। जीने पर बैठा गार्ड बदस्तूर खर्राटे ले रहा था। हर कमरे को देखता हुआ जिलैंड कॉरिडोर के आखिर में एक वसी कमरे में पहुंचा और ये देखकर हैरान रह गया कि पूरा कमरा पुराने जमाने के हरबी आलात, खुद जरा बख्तर, तलवारों, कुल्हाड़ियों, भालों से भरा पड़ा है। इतना ही नहीं, ये असलहाजात किसी एक मुल्क के भी नहीं थे। उनमें इटालियन, जर्मन, इंग्लिश, कई और ममालिक के हथियार भी थे। जाहिर है जिलैंड को ये मालूम था कि पूरे यूरोपीय ममालिक से जंगी हथियारों का जमा किया हुआ जखीरा हरमैन की काविशों का नतीजा है।
اپنی قیمت کے اعتبار سے بیش بہا ہے۔ وہ گلین کو بھی اس کمرے میں لے آیا۔ اس کے خیال میں یہ پناہ کی اچھی جگہ تھی۔ زینے پر متعین گارڈ بدستور خراٹے لے رہا تھا۔ ایک اونچے درخت کی شاخوں میں چھپے ہوئے ملک نے جلینڈ کو 5ویں منزل کی ایک بالکنی پر آتے اور وہاں سے رسی لٹکاتے دیکھ لیا۔ قلعے کے اس جانب چاندنی میں سب کچھ نظر آ رہا تھا۔ پہلے اس نے یہی سوچا کہ جلینڈ اس راہ سے فرار ہونا چاہتا ہے، اگرچہ اسے یقین نہیں تھا کہ ایک لڑکی رسی کے ذریعے بخیریت 5 منزل نیچے اتر سکتی ہے۔ مگر جب دیر تک کوئی حرکت نظر نہیں آئی تو ملک سمجھ گیا کہ یہ رسی دوسروں کو فریب دینے کے لیے لٹکائی گئی ہے۔ اس نے اظہار پسندیدگی میں سر ہلایا۔ اس کا واسطہ کئی مرتبہ جلینڈ سے پڑ چکا تھا، اور مشکل حالات میں جلینڈ جس خوبی سے کام کرتا تھا وہ ہر مرتبہ ملک کے دل میں اس کی عزت میں اضافہ کر دیتی تھی۔ وہ سوچنے لگا کہ ان حالات میں جلینڈ کیا کچھ کر سکتا ہے۔ جلینڈ اکیلا نہیں تھا، لڑکی کسی مدد کے بجائے اس کی مشکلات میں اضافہ کرے گی۔ ملک کو وہ وقت یاد تھا جب جلینڈ اسے بآسانی شوٹ کر سکتا تھا، لیکن اس کی حیرت کی حد نہ رہی جب جلینڈ نے اسے گولی مارنے کے بجائے اس کا ریوالور واپس کر دیا۔ اس کے ساتھ ایک لڑکی تھی جو چاہتی تھی کہ ملک کو ہر صورت میں ہلاک کر دیا جائے۔ جلینڈ نے اس لڑکی کو سمجھایا کہ یہ آدمی اور میں دونوں پیشہ ور ہیں، ایک ہی گندا کام کر رہے ہیں، فرق صرف اتنا ہے کہ یہ آہنی پردے کے اس طرف ہے اور میں دوسری طرف۔ لیکن ایک وقت آتا ہے جب ہمیں ان سنگ دل اور خود غرض انگلیوں کو بھول جانا چاہیے جو اوپر بیٹھی ہم کٹ پتلیوں کے تار ہلا رہی ہیں۔ اور ملک کو احساس تھا کہ یہ ایک ایسی بات تھی جو وہ خود اس وقت ہرگز نہیں کہہ سکتا تھا جب اس نے کسی کو اپنے پھندے میں بری طرح پھانس رکھا ہو۔ جلینڈ کے الفاظ جیسے اس کے ذہن سے چپک کر رہ گئے۔ ایک وقت آتا ہے جب ہمیں ان سنگ دل اور خود غرض انگلیوں کو بھول جانا چاہیے جو اوپر بیٹھی ہم کٹ پتلیوں کے تار ہلا رہی ہیں۔ ملک کو کوبسکی کا خیال آیا جو اپنی میز پر بیٹھا اس کے خلاف سازش کرتا رہتا ہے۔ اس نے دل میں اعتراف کیا کہ جلینڈ نے سچ ہی کہا تھا، لیکن اب یہ جلینڈ ایک لڑکی کے ساتھ قلعے میں پھنس گیا ہے۔ ملک درخت سے نیچے اتر آیا، ہاتھ میں ریوالور لیے جنگل سے باہر نکلا۔ بہت آہستہ دبے پاؤں آگے بڑھتے ہوئے اس رسی تک پہنچا جو جلینڈ نے لٹکائی تھی، اور رسی پکڑ کر پیروں سے دیوار کا سہارا لیتے ہوئے اوپر چڑھنے لگا۔ ہر منزل پر چند لمحے رک کر سستاتے ہوئے وہ آخر 5ویں منزل تک جا پہنچا۔ کچھ دیر تک بالکنی پر آہٹ لینے کے بعد وہ اپنی ٹارچ جلا کر آگے بڑھا۔ کمرے میں آیا، وہاں کوئی نہیں تھا۔ گویا بالکنی سے رسی لٹکانے کے بعد جلینڈ نے یہ کمرہ چھوڑ دیا۔ یہ حرکت بھی ملک کو پسند آئی، وہ خود بھی ایسا ہی کرتا۔ وہ کمرے سے نکل کر کوریڈور میں آیا، زینے پر خراٹے لیتے ہوئے گارڈ کو دیکھا اور مخالف سمت میں ہر کمرے کی آہٹ سننے کی کوشش کرتے ہوئے آگے چلا، یہاں تک کہ کوریڈور کے بالکل آخر میں پہنچ گیا۔ اس نے بے آواز دروازہ کھولا اور اندر چلا گیا۔ اگلی صبح وان گولز ناشتہ کر کے فارغ ہی ہوا تھا کہ سینڈریو کمرے میں داخل ہوا۔ سر، ایک رسی 5ویں منزل کی بالکنی سے نیچے لٹکی پائی گئی ہے۔ ایک رسی؟ کیا مطلب ہے تمہارا؟ وان گولز چونکا۔ ایک رسی جسے کھڑکیوں کے پردوں کی رسیوں سے جوڑ کر تیار کیا گیا ہے۔ تم نے لیوسل کو بتایا؟ ابھی نہیں سر۔ تو اسے بتاؤ اور فوراً آنے کے لیے کہو۔ سینڈریو واپس چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد لیوسل آ گیا۔ تم نے وہ رسی دیکھی؟ وان گولز نے پوچھا۔ میں اسے آدھا گھنٹہ پہلے دیکھ چکا ہوں۔ گویا تمہارا اندازہ درست تھا، وہ رات یہیں تھے اور اب بھاگ کر جنگل میں جا چھپے ہیں۔ ممکن ہے، اب کافی روشنی ہے، تلاشی کا کام شروع کرا دو۔ اب جبکہ وہ جنگل میں چلے گئے ہیں، عمارت میں تلاش کرنا بیکار ہوگا، وان گولز نے کہا اور سینڈریو کو بلا کر حکم دیا۔ تلاش شروع کر دو، وہ جنگل میں چھپے ہوئے ہیں، جلد سے جلد انہیں پکڑ کر میرے پاس لاؤ۔ ذرا ٹھہرو، لیوسلک نے کہا، میں چاہتا ہوں تم بھی اپنے آدمیوں کے ساتھ جاؤ، بلکہ میں چاہتا ہوں کہ عمارت میں کوئی ایک فرد بھی موجود نہ رہے، سب جنگل میں جا کر تلاش کرنے میں مدد دیں۔ کیا مطلب؟ میرا خیال ہے وہ اب بھی یہی ہیں، لیوسلک نے کہا، اور انہیں پکڑنے کا آسان طریقہ یہ ہے کہ انہیں یہ پتہ چل جائے کہ ہر فرد انہیں جنگل میں تلاش کر رہا ہے۔ اب بھی یہی ہیں؟ وان گولز نے حیرت سے لیوسلک کو دیکھا۔ کیوں نہیں؟ کیا تم نے وہ رسی دیکھی ہے؟ اس کے ذریعے ایک آدمی تو نیچے اتر سکتا ہے، مگر کوئی عورت نہیں اتر سکتی۔ ہم نے ہر منزل کے زینے پر گارڈ کھڑا کر دیا تھا اور زینے کے علاوہ نیچے جانے کا کوئی راستہ نہیں، چنانچہ عین ممکن ہے وہ اب بھی یہی ہوں۔ تب میں 5ویں منزل میں تلاش کراتا ہوں۔
जंगल जाकर वक्त ज़ाय करने से क्या फ़ायदा? वॉन गोल्स ने कहा। ये वक्त ज़ाय करना नहीं, एक एहतियाती कदम होगा। मैं नहीं समझा। अगर तुम्हें उनके यहाँ मौजूद होने का यकीन है, तब यहीं क्यों न देखा जाए? तुम्हारे पास 40 से ज़्यादा आदमियों का स्टाफ है। हाँ, 38 आदमी और 5 औरतें, मगर उनकी तादाद का इस मसले से क्या ताल्लुक़ है? मैं चाहता हूँ तुम्हारा तमाम स्टाफ, औरतों समेत, किले की इमारत से बाहर चला जाए। मैं चाहता हूँ कि इमारत बिल्कुल खाली हो जाए, क्योंकि जो चीज़ आँख नहीं देख सकती, अदालत का जज भी उससे आगाह नहीं हो सकता। तुम करना क्या चाहते हो? जिलैंड को हलाक करना, ल्यूसिल्क ने जवाब दिया। लड़की को तब तक जिंदा रखेंगे जब तक हमें फिल्में नहीं मिल जाती। तुम्हारा मतलब है तुम यहाँ अकेले ठहरना चाहते हो? क्या ये अक्लमंदी होगी? हमें जिलैंड के बारे में खबरदार किया गया है। उसके पास कोई हथियार नहीं है। मैं उसे संभाल लूंगा। इमारत खाली होने के बाद मुझे सिर्फ इतना ही करना है कि कहीं छुपकर इंतजार करूं। उसे 2 चीज़ों की ज़रूरत है, खाने की और फ़ोन की। इन दोनों के लिए उसे नीचे आना पड़ेगा। तुम्हें यकीन है कि किसी और आदमी की मदद की ज़रूरत नहीं होगी? क्या तुम गारंटी दे सकते हो कि तुम्हारा वो आदमी बाद में ज़बान बंद रखेगा? मैं समझ गया। वॉन गोल्स ने सर हिलाया। लेकिन जिलैंड को ख़त्म करने के बाद तुम उसकी लाश का क्या करोगे? मैंने किले के अक़बी मैदान में एक कुआं देखा है। क्या उसमें पानी है? हाँ, मगर उसे कभी इस्तेमाल नहीं किया जाता। तब फिर उससे बेहतर जगह और क्या होगी? लड़की भी फिल्में मिलने के बाद वहीं डाली जा सकती है। ठीक है, तब मैं ये जुमला काम तुम पर छोड़ता हूँ। अपने स्टाफ की औरतों का क्या इंतजाम करोगे? गौरमिच में एक नुमाइश लगी है, मैं उन्हें वहाँ भेज देता हूँ। ठीक है, पहले उन्हें रवाना कर दो। अभी 8:30 बजे हैं। औरतों को तैयार होने में वक्त लगता है। तब मर्दों को जंगल में भेज दो। कुछ ना कुछ तो करो, ल्यूसिल्क ने बेताबी से कहा। वॉन गोल्स ने बाहर निकलकर सैंड्रियो को मुख्तलिफ अहकामात दिए। सैंड्रियो को मालूम हुआ कि औरतों को नुमाइश देखने भेजा जाएगा, तो उसे दोपहर के खाने की फिक्र हुई कि वो कौन पकाएगा। मगर काउंट कोई उज़र सुनने के मूड में नहीं था। बावर्ची और उसके आदमियों को मालूम हुआ कि उन्हें जंगल में जाकर भटकना पड़ेगा, तो उन सब ने एतराज़ किया, मगर वो भी जानते थे कि काउंट की हुक्म उदूली क्या मानी रखती है। आध घंटे बाद एक एक करके तमाम मर्द जंगल में जाने लगे। कुछ देर बाद औरतें भी खुश खुश एक कार में गौरमिच रवाना हो गईं। सैंड्रियो ने काउंट को इत्तला दी कि उसके हुक्म के मुताबिक अमल मुकम्मल हो गया है। काउंट ने ल्यूसिल्क को बताया कि इमारत से सारा स्टाफ जा चुका है, खुद वो भी सैंड्रियो के साथ जा सकता है। ल्यूसिल्क अपने कमरे में गया, सूटकेस से ऑटोमेटिक रिवॉल्वर निकाला, नीचे उतरा। रिहायशी कमरे में जाकर एक कुर्सी दरवाजे के करीब इस तरह रखी कि जीना बखूबी नजर आता रहे, मगर सीढ़ियों से उतरने वाला उसे देख न सके, और फिर आराम से कुर्सी पर बैठ गया। उसका अंदाजा था कि उसे तवील इंतजार करना पड़ेगा, मगर वो ऐसे इंतजार का आदी था। जल्द या बदेर जिलैंड को नीचे आना ही पड़ेगा, तब वो बआसानी उसे निशाना बना लेगा। बड़े कमरे का दरवाजा बहुत आहिस्तगी से खुला, लेकिन जिलैंड ने महसूस कर लिया, अगरचे उसे तारीकी में कुछ नजर नहीं आ रहा था, मगर वो हाथ में रिवॉल्वर लिए तैयार था। तब एक सरगोशी बुलंद हुई। जिलैंड, ये मैं हूँ, मिल्क। जिलैंड हैरान रह गया। मिल्क और यहाँ? मगर उसने उसकी आवाज़ पहचान ली। कोई हरकत मत करना, मेरे हाथ में रिवॉल्वर है। क्या तुम मेरी आवाज़ नहीं पहचान सकते? तुम्हें रिवॉल्वर इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है। जिलैंड ने टॉर्च रोशन की और मिल्क को एक दीवार के सहारे खड़े देख लिया। ग्लेन उसे देखकर खौफजदा हो गई। तुम्हें यहाँ देखने की मुझे बईद तरीन तवक्को नहीं थी। जिलैंड बोला, यहाँ कैसे आए? मुझे एहसास हुआ कि तुम्हें मेरी मदद की ज़रूरत है। लेकिन तुम्हें मेरी मदद करने का ख्याल कैसे आया? मैं तुम्हारा मकरूज हूँ। समझ गया। जिलैंड की उलझन ख़त्म हो गई। आखिरी बार जब हम जुदा हुए थे तो तुमने मुझे एक ड्रिंक पेश करने का वादा किया था, तो ये तुम्हारी ड्रिंक है। जो चाहो कह लो, मैं तो मदद करने आया हूँ, मिल्क ने जवाब दिया। जिलैंड ने अपना रिवॉल्वर जेब में रख लिया और उठकर मिल्क से हाथ मिलाया। बड़े अरसे बाद मुलाकात हो रही है। मैं तुम्हारी कमी महसूस करता रहा हूँ। यही जवाब मेरा समझ लो। तुमसे जुदा होने के बाद जिंदगी इतनी सनसनीखेज और हंगामा अंगेज नहीं रही। जिलैंड ने मिल्क से ग्लेन का तारुफ कराया और कहा, ग्लेन, ये मेरा पुराना दुश्मन मिल्क है, सोवियत इंटेलिजेंस का एक एजेंट।
اس کا نام اتنا ہی غیر معروف ہے جتنا یہ خود مشہور ہے، اور ملک، یہ گلین ہے، امریکہ کے آئندہ ممکنہ صدر کی بیٹی۔ میں اس کے بارے میں سب کچھ جانتا ہوں، ملک نے جرمن زبان میں کہا۔ مجھے تم سے کچھ باتیں کرنا ہے۔ کیا یہ جرمن زبان سمجھ سکتی ہے؟ نہیں، البتہ فرانسیسی جانتی ہے، جلینڈ نے جواب دیا اور گلین سے بولا، یہ مجھ سے کچھ بات کرنا چاہتا ہے۔ ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہیں بیٹھی رہو۔ وہ اور ملک اٹھ کر کچھ فاصلے پر دو کرسیوں پر جا بیٹھے۔ ملک نے جلینڈ کو سگریٹ پیش کیا اور ایک خود سلگایا۔ میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں کہ میں تمہارے ساتھ کام کر رہا ہوں، اسی لیے یہاں آیا ہوں، ملک نے کہا۔ اس بات سے جلینڈ کو کوئی تعجب نہیں ہوا۔ اسے معلوم تھا کہ آج کل ملک اپنے حکام بالا کی نظروں سے گرا ہوا ہے، اور اسی لیے اسے عملی کاموں سے الگ کر دیا گیا ہے۔ وہ یہ بھی جانتا تھا کہ اس نے ایک بار ملک کی جان بخش دی تھی، اور اب یہ عجیب آدمی اس کے احسان کا بدلہ اتارنا چاہتا ہے۔ ہماری آخری ملاقات کے وقت تم نے جو کہا تھا وہ مجھے یاد ہے۔ میں اکثر اس کے بارے میں سوچتا ہوں۔ ہم دونوں کو زندگی گزارنے کے لیے کمانا ہے، چنانچہ ہم سے جو کچھ کہا جاتا ہے وہ ہم کرتے ہیں، اور مجھے تم سے زیادہ کرنا پڑتا ہے، لیکن کبھی نہ کبھی وہ وقت ضرور آتا ہے کہ ہم پلٹ کر جواب دے سکیں۔ تم نے ڈورے پر لعنت بھیجی اور الگ ہو گئے، اور اب مجھے موقع ملا ہے کہ کووسکی سے اپنا حساب برابر کر سکوں۔ کامریڈ کووسکی، اب اس کا کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے، مگر رہے گا نہیں، ملک نے سنجیدگی سے جواب دیا۔ اس نے میرے ذمہ یہ کام لگایا ہے کہ معلوم کرو شرمین پیرس کیوں آیا تھا، ڈورے نے تمہیں فلم پروجیکٹر کیوں دیا تھا، اور تم جرمنی کیوں آئے ہو؟ پھر تم نے کتنی کامیابی حاصل کی؟ کافی حد تک، ملک نے سگریٹ کا کش لگا کر کہا۔ اس لڑکی نے ایک بلو فلم بنوائی ہے۔ وہ اس فلم کے بل پر اپنے باپ کو بلیک میل کر رہی ہے۔ وہ ایک اینٹی وار تنظیم میں شامل ہے جس کا لیڈر روزنالڈ تھا، جو اب مر چکا ہے۔ شرمین مدد کے لیے ڈورے کے پاس گیا۔ ڈورے کو معلوم تھا کہ وہ یہ کام سرکاری طور پر نہیں کر سکتا۔ اس نے تم سے مدد لی۔ تم اس لڑکی اور روزنالڈ کا پیچھا کرتے ہوئے گورمچ تک آئے۔ کسی نہ کسی طرح یہ بات ہرمین کو بھی معلوم ہو گئی۔ یہ اسی کا قلعہ ہے۔ تمہیں یہاں مدعو کیا گیا اور دعوت منظور کر کے تم ہرمین کے جال میں پھنس گئے۔ میں بھی تمہارے تعاقب میں یہاں پہنچا، روزنالڈ کو ہلاک کیے جاتے دیکھا۔ میں نے ایک آدمی کو روزنالڈ کی کار لے جاتے دیکھا۔ میرا ایک آدمی اس کے پیچھے لگا ہے۔ پھر میں قلعے کی دیوار پار کر کے اندر گیا اور اب تمہارے پاس ہوں۔ بہت اچھا کام دکھایا ملک، جلینڈ نے تعریف کی۔ وہ آدمی جو روزنالڈ کی کار میں گیا تھا، بلو فلم میں لانے گیا ہے۔ یہاں ہم 3 فرد آئے تھے۔ کاؤنٹ کو فلمیں مل جائیں گی تو وہ لڑکی کو ختم کر دے گا اور اس کا کام پورا ہو جائے گا۔ وہ تمہیں بھی نہیں چھوڑے گا۔ بے شک۔ پھر انتظار کس بات کا ہے؟ ہم ابھی جا سکتے ہیں۔ گیٹ کے پاس لاج میں 3 گارڈ ہیں۔ لاج ہی میں دیواروں کا کرنٹ آف کرنے کا سوئچ ہے۔ میں اور تم ان گارڈز کو قابو میں کر سکتے ہیں۔ میرے پاس سائلنسر لگا ریوالور بھی ہے۔ لڑکی رسی سے نیچے نہیں اتر سکتی، تو اسے چھوڑ دو۔ نہیں، اس کے علاوہ ایک الجھن اور ہے۔ میں وہ 3 فلمیں حاصل کیے بغیر جانا نہیں چاہتا، اور جو آدمی انہیں لینے گیا ہے وہ کل شام 6 بجے سے قبل نہیں آ سکتا۔ میں سمجھ گیا۔ شرمین تمہیں ان فلموں کے لیے معاوضہ دے رہا ہے۔ پھر تمہارے خیال میں مجھے اپنی گردن پھنسانے کی کیا ضرورت تھی؟ تم ہمیشہ دولت کے گرویدہ رہے ہو، تو کیا تم نہیں ہو؟ نہیں، کیونکہ میرے ملک میں لوگوں کے پاس زیادہ دولت ہوتی ہی نہیں۔ گویا تم فلمیں آنے تک یہاں ٹھہرو گے۔ پھر تم کیا تجویز کرتے ہو؟ فلمیں لوں اور نکل جاؤں؟ مگر کیسے؟ میں کاؤنٹ کو ریوالور کی زد پر لے کر اسے مجبور کر دوں گا کہ وہ ہمیں قلعے کے باہر چھوڑ آئے۔ اس طرح مجھے بھی کل شام 6 بجے تک تمہارے ساتھ رہنا پڑے گا۔ تمہیں کوئی مجبوری نہیں ہے۔ میں تمہاری مدد کرنے آیا ہوں۔ تم یہ کام اکیلے نہیں کر سکتے، جبکہ لڑکی بھی ساتھ ہے۔ کسی کو تمہاری پوسٹ پر رہنا ہوگا۔ قلعے میں کوئی ماہر نشانہ باز موجود ہے۔ میں نے روزنالڈ کو مرتے دیکھا ہے۔ کسی نے اس کے سر کا بہترین نشانہ لگایا تھا۔ میں فلمیں لیے بغیر نہیں جا سکتا۔ وہ میرے لیے $10,000 کی قیمت رکھتی ہیں، جلینڈ نے کہا۔ ملک نے ٹارچ جلا کر گھڑی دیکھی۔ 2 بجے تھے۔ اس کا مطلب ہے ہمیں 16 گھنٹے انتظار کرنا پڑے گا، وہ بھی کھانے کے بغیر۔ میں نیچے جا کر کچھ کھانا لے آؤں گا۔ اس گن مین کو کم مت سمجھو، وہ بہترین نشانہ لگاتا ہے۔ وقت آنے پر اسے بھی دیکھ لیں گے۔ اب تم بھی کچھ نیند لے لو۔ تم سو جاؤ، میں نگرانی کروں گا۔ جلینڈ نے گلین کو اطمینان دلایا کہ ملک ان کی مدد کے لیے آیا ہے
مگر اب جو کچھ ہوگا کل ہوگا، اس لیے آرام سے سو جاؤ۔ جلینڈ تو یہ کہہ کر سو گیا اور بالآخر گلین کو بھی نیند آ گئی۔